हुकूमत को हमने ये कहा था कि आप सिर्फ खाने पीने का पैसा दे दे, बकाया जितना भी अखराजात है वो हमारे ट्रस्ट खुद कर रहे हैं। मसलन उनसे हमने लिया है सुबह का नाश्ता 100 रुपये, दोपहर का खाना 200 रुपये, रात का खाना 200 रुपये, डेली 500 रुपये। बकाया इसका इलाज, इसकी मेडिसन, इसका रिहाइश, इसकी सफाई सुथराई का काम। जैसे ये पहला हमारे पास आता है, ये लोग जो आपके सामने खड़े ये इस तरह नहीं थे, ये वहाँ पर गेट पे हम लोगों ने खड़ा करके इसको नहलाया, धुलाया, साफ़ किया, साफ़ कपड़े देकर फिर अंदर लाए। ये तमाम अखराजात हम इदारे खुद पूरा कर रहे हैं। ये बलूचिस्तान हमारा है, ये पाकिस्तान हमारा है। हम गवर्नमेंट को ये कह रहे हैं कि हम काम करने के लिए तैयार है, आप हमसे काम ले लो। तो जो रकम हम उनसे ले रहे हैं सिर्फ खाने पीने का ले रहे हैं, बकाया न मेडिसन का है न उसका दूसरी चीज़ों का है। हम इस पर भी खुश हैं। तो सिर्फ गवर्नमेंट को ये है कि हमारे जो दोस्त हैं, मेरे बकाए जो दोस्त है, जो ट्रस्ट है, उन सबको तकलीफ़ है। वो कह रहे हैं कि हमारे पास मरीज़ को छोड़ा गया है लेकिन हमें अभी तक 1 रुपया नहीं मिला है। तो हमारी गवर्नमेंट से दरख्वास्त है कि इनको जल्द अज जल्द पहले महीने के कुछ पैसे दिए जाए ताकि ये अपना राशन पूरा कर सके। जो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने ये काम किया इलाज और बहाली का, इसी तरह हम लोग सिक्योरिटी इदारों से ये अपील करते हैं कि अगर वज़ीर आला साहब सबका इलाज भी कर दे, लेकिन ये बाहर आकर वापस मनशियात के आदी बन जाएंगे। जितना इस तरफ तवज्जो दिया गया है कि मनशियात के आदी अफराद का इलाज हो, इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कि वो जो मनशियात फरोश है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरे एशिया का सबसे ज़्यादा जो मनशियात काश्त हुआ है वो बलूचिस्तान में काश्त हुआ है। बलूचिस्तान में 30,000 नए बोर लगाए गए मनशियात के काश्त के लिए। क्या ये गवर्नमेंट को नज़र नहीं आ रहा है? बाकायदा नए नए बस्तियां बन चुकी है लोरलाई, जोब, दुखई, संजावी में। पहाड़ों के बीच में शमशी से काम लिया जा रहा है। कुछ जगहों पर कार्रवाइयाँ हुई है, लोग कह रहे हैं कि वो बराए नाम। तो हम ये चाहते हैं कि अगर नौजवान नस्ल को बचाना है, इस मुल्क को मजबूत बनाना है, तो मनशियात को जड़ से उखाड़ना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने 19 सेंटरों को नामजद किया है, उसको दे रहा है। और इसमें हमारा एक ये भी मुतालिबा है, हमारे तकरीबन 6-7 ऐसे ट्रस्ट है, ऐसे इदारे हैं जिनको गवर्नमेंट ने पसंद और नापसंद की बुनियाद का हो या किसी की चुगली का हो, उसको नहीं दिया जा रहा है। जिस तरह सरदार जुमा खान बाजिज़ई का ट्रस्ट है, वहाँ पर नहीं भेजे गए। अलसैफ ट्रस्ट में नहीं भेजे गए उसको मरीज़ों को। खालिक वालों आपको दिए, ये तकरीबन इन्होंने इसको कहा है कि हमें 200 तक मरीज़ दे दो, तो इनको भी नहीं दिया गया है। अब हमने इंशाल्लाह आगे बात चलाया है, मैंने इनको कहा है कि आप सेक्रेटरी साहब के साथ बात करें ताकि इन जो मरीज़ है बाकायदा उनको भी पकड़ कर ये जो हमारे इदारे यहाँ तक भी पहुँचाया जाए। अभी 1200 है, तो इंशाल्लाह ये तादाद 2000 तक पहुँच जाएगी कि हम और आप क्वेटा को मनशियात से पाक करें। तो इस सिलसिले में हमने जितनी जद्दोजहद की तो अल्लाह ने हमारी सुन ली और हमारी इदारे के सरफरस्त आला हाजी वली मोहम्मद नूरज़ई साहब सोशल वेलफेयर के वज़ीर बने। आज वज़ीर आला बलूचिस्तान की खसूसी तवज्जो से और हाजी वली मोहम्मद नूरज़ई की खसूसी ताउन से बलूचिस्तान में मनशियात के आदी अफराद के इलाज और बहाली के लिए बेहतरीन इक़दाम उठाए गए हैं। वैसे भी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार इस तरह फ़हाल हुआ है कि इससे पहले सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने शायद इतने काम नहीं किए थे। इस बार वज़ीर आला बलूचिस्तान की खसूसी दिलचस्पी से और सूबाई वज़ीर हाजी वली मोहम्मद नूरज़ई की जानिब से जो इक़दाम उठाए गए हैं उनके बारे में आप लोगों को आगाही देना है और साथ साथ में उनकी रहनुमाई भी करना है। वैसे भी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने इस वक्त बहुत बड़े बड़े काम किए हैं। इसमें एक एंडोमेंट फ़ंड का जो इजलास था, पहले 6 महीने में एक बार होता था। हमारी और आपकी आवाज़ से, हमारी और आपकी जद्दोजहद से महकमा सोशल वेलफेयर ने उस इजलास को अब हर महीने मुनक़िद करता है और मुस्तहिक़ मरीज़ों तक उनका रकम बआसानी पहुँच जाता है। दूसरी तरफ माज़ूर अफराद के लिए सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने माहाना वजीफ़ा 8,000 रुपया मुकर्रर किया है। उनकी रोज़गार के लिए 5 लाख रुपए मुकर्रर किए हैं और साथ साथ उन्होंने 2 लाख रुपए उनकी शादी के लिए भी मुकर्रर किए जो माज़ूरों को दिए जाएंगे, जिसको हम कदर की निगाह से देखते हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے منشیات کے عادی افراد پر خصوصی توجہ دیتے ہوئے کوئٹہ شہر سے 1200 کے قریب منشیات کے عادی افراد کو اٹھا کر مختلف سینٹروں میں داخل کیا ہے 3 مہینوں کے لیے. آپ ہمارے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ حکومت اور پولیس کی جانب سے، سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ہمارے سینٹروں کو کچرادانوں سے اٹھا کر ان مریضوں کو ہمارے پاس پہنچایا گیا، جس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ اس کے لیے ہم ماہانہ آپ لوگوں کو 15 ہزار روپیہ بھی دیں گے اس کے علاج کے لیے. تو یہ قابل تحسین اقدام ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عجیب علی محمد نورزئی صاحب کی خصوصی کوششوں سے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کوئٹہ کے لیے مزید 3 ڈرگ ٹریٹمنٹ اینڈ ریہیبلیٹیشن سینٹر قائم کرنے کا وہ دے دیا ہے، اجازت بھی دے دیا ہے، باقاعدہ اس کا فنڈ بھی منظور کر لیا ہے. انشاءاللہ بہت جلد، جو کہ سرکار کی طرف سے 1 ہاسپٹل تھا، اب 4 ہو جائیں گے کوئٹہ میں. اب ہمارے کوئٹہ میں منشیات کی عادی افراد کی تعداد 30,000 ہے. چونکہ حکومت اس چیز کو ماننے کے لیے پہلے تیار نہیں تھی، انہوں نے کہا کہ زیادہ سے زیادہ 8,000 10,000 ہوں گے. اب جب ان کو پتہ چلا ہے کہ اس وقت 5,000 سے زیادہ افراد مختلف سینٹروں میں زیر علاج ہے، تو اب بھی روڈ ویسے کہ ویسے بھرے پڑے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ منشیات کے عادی افراد کی تعداد بہت زیادہ ہے. ہم نے اور آپ نے کوشش کرنا ہے کہ ہم لوگ ان سینٹروں کو فعال کریں اور ان لاچار اور بیوس لوگوں کا علاج کریں. اس کے ساتھ ساتھ ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اس کام کو پورے صوبے میں پھیلائے تاکہ دیگر صوبوں میں، دیگر اضلاع میں بھی منشیات کے عادی افراد کے علاج اور بحالی پر کام ہو سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے یہ مشکلات ہے، ہمارے جتنے بھی یہ ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر کے ساتھی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، بینک والے ہمارے اکاؤنٹ نہیں کھول رہے. جو انٹرنیشنل قانون ہے وہ ہم لوگوں کے لوکل NGOs پر بھی لاگو ہے. جتنے بھی ہمارے ساتھی بیٹھے ہوئے، آج تک 1 روپیہ ہم نے نہ کسی انٹرنیشنل NGOs سے لیا ہے نہ سرکار سے لیا ہے. لیکن پھر بھی ہمارے جو ادارے ہیں ان کو جو ہے نا گورنمنٹ بینک اکاؤنٹ کھول کے نہیں دے رہے. ہم وزیر اعلیٰ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اس سلسلے میں بھی خصوصی توجہ دیں تاکہ ہمارے بینک اکاؤنٹ کھولے جائے. کیونکہ آپ اگر وہ پیسہ دینا چاہ رہے ہیں تو ایسا نہ ہو کہ وہ غلط استعمال ہو. اگر بینک کے تھرو ہوگا تو بہتر ہوگا. تو ہمارے جتنے بھی دوست بیٹھے ہوئے ہیں سب کے نام آپ کے سامنے ہیں، جو مختلف ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر سے یہاں پر تشریف فرما ہے. آغوش ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر ہے، سول سوسائٹی نیٹ ورک بلوچستان کے صدر مفتی صاحب ہے، السیف ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر ہے، اور عادی منشیات علاج و بحالی عبد الخالق صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمارے جتنے بھی ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر ہے وہ گورنمنٹ کے شانہ بشانہ نجات کے ساتھی بھی پہنچ چکے ہیں. نجات ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر کے امید فاؤنڈیشن کے شراف الدین صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور بلوچستان کے مائناس سائیکولوجسٹ ڈاکٹر معراج قریش زادہ صاحب ہے، ڈاکٹر فضل صاحب ہے، رائٹ وے ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر کے مرویز خان، یہ سب بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ افواج پاکستان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے ہندوستان کی بدماشی کو خاک میں ملا دیا اور پورے دنیا میں ہمارا سر فخر سے بلند کیا. ہم پاک فوج کو بھی سلام پیش کرتے ہیں اور حکومت پاکستان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے مظلوم کشمیریوں کا بدلہ لے کر ہندوستان کو ماں کا دودھ یاد دلا دیا ہے. بہت